इसराइल का एक बहुत बड़ा और खौफनाक मंसूबा बेनकाब हो चुका है। नाज़रीन, 15 मुख्तलिफ मकामात पर मुस्तकिल अड्डे तामीर किए जाएंगे, फ़ौजी अड्डे, ऑपरेशनल अड्डे। और ये इसराइल के अंदर नहीं बल्कि इसराइल से बाहर मुख्तलिफ ममालिक की सरहदों पर। तुर्किया अब खुलकर इसराइल के खिलाफ मैदान में आ चुका है बिकॉज दे न्यू, वो ये जानते थे। रजब तैयब एर्दोगान की रीसेंट स्टेटमेंट से ये जाहिर हो रहा है कि ये जो इसराइल अभी प्लान कर रहा है इसकी भनक तुर्किया को पड़ चुकी थी। भारत ऑन दी अदर हैंड ऑपरेशन सिंदूर 2.0 की तैयारी करना शुरू हो चुका है। कुछ वजूहात हैं उसके पीछे। भारत मोदी ऑपरेशन सिंदूर 2.0 ये क्यों करेगा, उसकी वजह भी सामने आ चुकी है। लबनानी मज़ाहिमती तंजीम के जो सरबराह हैं उनकी जानिब से फॉर द फर्स्ट टाइम काफ़ी एक लंबे अरसे बाद इसराइल के उस घिनौने मंसूबे पर रद्द-ए-अमल सामने आ चुका है और उनकी जानिब से जो प्लान तैयार किया गया है उसका जवाब भी दे दिया गया है लबनानी मज़ाहिमती तंजीम की जानिब से। वो प्लान क्या है नाज़रीन, उस प्लान पर भी बात करेंगे। इसके साथ साथ दीगर डेवलपमेंट्स है उस पर भी नाज़रीन बात करेंगे। भारत के अंदर मुजाहिरे शिद्दत इख्तियार कर चुके हैं। मणिपुर के अंदर हम देखते हैं एहतजाज होते हैं। अब उसके बाद मुख्तलिफ शहरों के अंदर एहतजाज हो रहे हैं और भारतीय फौजियों को निशाना बनाया जा रहा है। इतनी क्रेजी हो चुकी है, इतने शिद्दत इख्तियार कर चुके हैं भारत के अंदर ये मुजाहिरे, और ये लड़ेंगे किससे? पाकिस्तान से, ऑपरेशन सिंदूर 2.0 में। खैर, उस पर जो डिटेल्स है वो आगे चलकर आपके साथ डिस्कस करेंगे। सिर्फ ये नहीं नाज़रीन, बल्कि ईरान से मुज़ाकरात अब अमेरिका की मजबूरी बन चुकी है और अमेरिकी जो लीडर्स हैं वो डोनाल्ड ट्रंप के हवाले से बड़ी इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट्स जारी कर रहे हैं कि ये ईरान के सामने मुज़ाकरात क्यों कर रहे हैं, इनकी क्या पोजीशन है और इनकी क्या औकात है। बड़े एक इंपॉर्टेंट लीडर की जानिब से अहम स्टेटमेंट इन मुज़ाकरात के हवाले से सामने आई है, उस पर भी बात करेंगे। आप सब पर सलामती हो। अनफोल्ड पाकिस्तान में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले बात करते हैं कि एक मंसूबा तैयार किया गया है इसराइल की जानिब से, और इसराइली फ़ौज का वो मंसूबा क्या है। इसराइली फ़ौज 15 मुख्तलिफ मकामात पर मुस्तकिल फ़ौजी अड्डे कायम करने की प्लानिंग कर चुकी है और ये नाज़रीन प्लानिंग हतमी मराहिल में दाखिल हो चुकी है। 15 मुख्तलिफ मकामात डिसाइड किए गए हैं और ये मकामात शाम की और लबनान की सरहदों के करीब हैं। अब नाज़रीन, इजरायली फ़ौज ने ये जो जनूबी सरहद है लबनान की एंड ऑन दी अदर हैंड शाम की सरहदों के करीब ये मुस्तकिल फ़ौजी अड्डे कायम करने का जो फ़ैसला किया है, ये उनका जो ग्रेटर इसराइल का ख्वाब है उसको उसकी इम्प्लीमेंटेशन एक्चुअली होती हुई हमें दिखाई दे रही है। वो ग्रेटर इसराइल का ख्वाब हमें इसराइल पूरा करता हुआ दिखाई दे रहा है, जिसकी भनक बहुत पहले पड़ चुकी थी। अब तुर्किया और इसराइल के दरमियान हमने देखा कि रीसेंट बड़े क्लैशेस सामने आए, लफ्जी गोलाबारी की गई और इसके साथ साथ तुर्किया के सदर रजब तैयब एर्दोगान की जानिब से वार्निंग भी जारी की गई और स्टेटमेंट्स ये भी देखने को मिल रही थी कि तुर्किया ये कह रहा है कि इसराइल को अब हमसे कोई बचा नहीं पाएगा। इनके चाहे जोहरी हथियार हो, चाहे इनके पास जो मर्जी ताकत हो, इनको जो मर्जी ताकत आकर बचाने की कोशिश करें, इन्हें अब हमसे कोई नहीं बचा सकता। अगर हमारे खिलाफ इन्होंने कोई भी इक़दामात उठाने की कोशिश की, अगर शाम के थ्रू या फिर लबनान के थ्रू फिर से ये जो करीब आगे आ रहे हैं, हमारे जानिब बढ़ रहे हैं, हमें इनके मकासद बड़े अच्छे तरीके से पता हैं, हम बखूबी आगाह हैं ये जो सोच रहे हैं। लेकिन अगर ऐसे इन्होंने कुछ किया, एक कदम भी आगे बढ़ाया या फिर एक गोली भी चली, तो फिर ये नहीं जानते कि इनका अंजाम क्या होगा। पाकिस्तान ने भी कंडेम किया है, न सिर्फ कंडेम किया बल्कि पाकिस्तान भी हमें इस जो जंग है उसमें शामिल होता हुआ दिखाई दे रहा है। वाई? क्योंकि पाकिस्तान ने जितना भी ऑक्यूपाइड लैंड है, जितने भी इलाकों पर कब्जा किया है, इन इजरायली फौजियों की जारहियत की बिना पर जो इन्होंने कब्जा किए, उसको खाली कराने का पाकिस्तान की जानिब से मौक़िफ़ अपनाया गया कि इनको खाली करना चाहिए, ये जिसका हक है उनको वापस मिलना चाहिए। तो तुर्किया और पाकिस्तान ऐसा लग रहा है कि एक पेज पर आ चुके हैं। और ऑन दी अदर हैंड तुर्किया के वज़ीर ख़ारजा की जानिब से बड़ी इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट सामने आई है। वो क्या कह रहे हैं? इसराइल तुर्किया को नए दुश्मन के तौर पर पेश करने की कोशिश कर रहा है। जिस तरीके से ईरान को एक दुश्मन के तौर पर पेश किया, अमेरिका से फिर ईरान पर हमला करवाया, तो अब इनका अगला हदफ क्या है? अगला हदफ तुर्किया है। हमारी मुख्तलिफ तज्ज़ियाकारों से बात हुई, बैनुल अक़वामी उमूर पर जो महारत रखते हैं उनसे बात हुई है। दे वर सेइंग कि सीरिया के अंदर, शाम के अंदर एक नया महाज, एक नया फ्रंट खुल सकता है और वहाँ पर डायरेक्टली इजरायली अफवाज और तुर्किया की अफवाज एक दूसरे के आमने सामने मद्दे मुकाबिल आ सकती हैं।
شام کی سرزمین پر اسرائیلی فوج بمقابلہ ترکیہ کی افواج۔ تو ناظرین وہ ہمیں سچویشن، وہ جو سٹیٹمنٹس تھی، وہ تجزیے تھے، وہ ہمیں ابھی کہیں نہ کہیں پر حقیقت میں بدلتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ آن دی ادر ہینڈ لبنانی مزاحمتی تنظیم کے سربراہ کی جانب سے سٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے۔ وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اسرائیل خطے میں اپنے توسیع پسندانہ عزائم کو عملی جامہ پہنانا چاہتے ہیں اور اس مقصد کے لیے امریکہ اس کی مدد کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا یہ ان کا ایک خواب ہے۔ نیتن یاہو جو ہے اس کی نام نہاد حکومت گریٹر اسرائیل کے خواب کو پورا کرنے کے لیے اقدامات کر رہی ہے، اور انہوں نے نہ صرف کنڈیم کیا بلکہ انہوں نے اس کے ساتھ ساتھ رسپانسز بھی دیے۔ لبنانی مزاحمتی تنظیم کی جانب سے رسپانسز ملے ہیں اسرائیل کو، اور بڑا بھاری نقصان پہنچا ہے۔ جس طریقے سے وہ لبنان پر گولہ بارود سے حملے کر رہے ہیں، فضائی حملے کر رہے ہیں، مختلف مقامات کو نشانہ بنا رہے ہیں، تو اب لبنانی مزاحمتی تنظیم کی جانب سے بھی جوابی کارروائیاں کی گئی ہیں۔ اور ناظرین جو تفصیلات جاری کی گئی اس کے مطابق بنت جبیل اور البیازا سمیت کئی مقامات پر جو اسرائیلی فوجی تھے اور ان کی گاڑیاں تھیں، ان کے وہیکلز تھے، جہاں جہاں پر وہ موجود تھے، ان کی چیک پوسٹ تھی، ان کو چن چن کر نشانہ بنایا گیا تاکہ دشمن کی جو پیش قدمی ہے اس کو روکا جا سکے۔ جس طریقے سے وہ انفلٹریشن کی کوشش کر رہے ہیں اور یہ 15 مستقل اڈے بنانے کا جو فیصلہ کیا ہے ان کو روکنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ لبنانی مزاحمتی تنظیم ان پر حملے کر رہی ہے، اور صرف یہ نہیں بلکہ بنت جبیل کے مشرقی علاقے میں بھی ڈرون حملے کیے گئے اسرائیل کے، کس کی جانب سے؟ لبنانی مزاحمتی تنظیم کی جانب سے یہ مختلف حملے کیے گئے۔ ناظرین اب اگر دیکھا جائے نہ صرف اسرائیل کو یہ سچویشن کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے بلکہ آن دی ادر ہینڈ بھارت کو بھی اسی سچویشن کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، لیکن بھارت کے اندر ریزسٹنس، بھارت کے اندر پروٹیسٹرز، بھارت کے اندر عام آدمی ہی ہیں۔ عام آدمی مودی کی پالیسیز کی وجہ سے، مودی کے نظریات کی وجہ سے جو ایک سہولت کاری اور اعلی کار بن چکی ہے بھارتی افواج، تو ان کے خلاف اب اتنا زہر ان کے دلوں میں آ چکا ہے، ان کے ذہنوں میں آ چکا ہے، اتنا انہوں نے اپنے اندر برداشت کر دیا کہ جہاں پر بھی ان کے فوجی ملتے ہیں ان کو نشانہ بنا دیا جاتا ہے۔ منی پور اور یہ جو 7 سسٹر اسٹیٹس ہیں، آئے روز واقعات ہم آپ کو کوٹ کرتے ہیں، رپورٹ کرتے ہیں، اینڈ دیٹس واٹ ہیز بین ہیپننگ۔ 500 شہریوں کو ہلاک کر دیا گیا، معصوم شہریوں کو، بے گناہ شہریوں کو، غیر مسلح شہریوں کو، اور اس پر اقوام عالم کی خاموشی اس بات کا ثبوت ہے کہ اسرائیل کی جانب اور بھارت کی جانب جو بائسڈ ہے وہ سب کو نظر آ رہا ہے، وہ سب کو دکھ رہا ہے۔ تو یہ ایکچولی انسانیت کی ہار ہے۔ اب ناظرین پروٹیسٹرز کیا کرتے ہیں؟ 2 سولجرز کو نشانہ بناتے ہیں، اور نوئیڈا میں یہ مختلف جو مظاہرے ہیں وہ شدت اختیار کرتے ہیں، اور پھر الزام دیا جاتا ہے پاکستان کو اور چین کو کہ پاکستان اور چین یہ مظاہرے کروا رہے ہیں، یہ پروٹیسٹ جو کروا رہے ہیں یہ پاکستان اور چین مل کر کروا رہے ہیں۔ آن دی ادر ہینڈ ناظرین اگر دیکھا جائے تو آپریشن سندور 2.0 کی جو تیاری کی جا رہی ہے وہ آپریشن سندور 2.0 بھارت اس لیے کروانا چاہتے ہیں کیونکہ مودی جانتا ہے کہ الیکشنز 5 ریاستوں میں قریب آ چکے ہیں، اور بی جے پی کس طریقے سے جیت سکتی ہے صرف اینٹی پاکستان نیریٹو بیچ کر۔ تو اینٹی پاکستان نیریٹو کے لیے کوئی فالس فلیگ کی تیاری کی جا رہی ہے، کوئی مس ایڈونچر کی تیاری کی جا رہی ہے۔ جس مرضی طریقے سے آنا چاہتے ہیں آئیں، ہم ویلکم کریں گے، لیکن اس مرتبہ ہمارے رسپانسز مختلف ہوں گے۔ اس مرتبہ آپ سوچیں گے بھی نہیں کہ آپ کو کہاں سے مار پڑی ہے۔ اسی کے ساتھ ناظرین آپ کیا سوچتے ہیں اس بارے میں؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔